अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला खान हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट से बहुत मायूस दिखाई देती है। वो उम्मीदें जो जाहिर की गई थी और कहा गया था कि नहीं, हम एतमाद का इजहार करते हैं चीफ जस्टिस के ऊपर, गाजी फैसल साहब के ऊपर। आज पीटीआई को लगता है कि नहीं, उन्होंने चीफ जस्टिस पर अदम एतमाद का इजहार गलत किया था और शेर अफजल मरवत की तरह अदम एतमाद कर देना ही बेहतर था। यानी जो शेर अफजल मरवत ने ऐलान किया था कि जी इमरान खान कहते हैं काजी फैसल पर एतमाद नहीं है, वो साबित हुआ कि वो ठीक कह रहे थे। और आज लतीफ़ खोसा, हामिद खान और बैरिस्टर गौहर और अली जफर भी इसी नतीजे पर पहुंचे हैं कि सुप्रीम कोर्ट से उनको इंसाफ नहीं मिला। आज वो जो लेवल प्लेइंग फील्ड वाला मामला था जिसको आज तक के लिए मौखर किया गया था, तारीख दी गई थी, आज लतीफ़ खोसा अदालत के सामने पेश हुए और चीफ जस्टिस से कहा कि जी हम अब इस फैसले के बाद, जो कि आपने फैसला सुनाया है, उसके बाद हमने फैसला किया है कि बल्ले के निशान से मुतल्लिक फैसले के बाद हम आपकी अदालत में पेश नहीं होंगे और इसकी बजाय हम 25 करोड़ आवाम के पास जाएंगे। ये लतीफ़ खोसा साहब ने उनसे कहा और ये भी कहा कि हम अपनी दरख्वास्त को वापस ले रहे हैं, हम लेवल प्लेइंग फील्ड और शफाफ इंतखाबात के लिए आए थे। आपके फैसले से हमारी 230 नशस्तें छीन ली गई हैं। और कहा कि किसी को डोंगा, किसी को गिलास, किसी को बैंगन का निशान दे दिया गया है, ये लतीफ़ खोसा साहब ने कहा। और उन्होंने कहा कि 13 जनवरी की रात 11:30 बजे ऐसा फैसला सुनाया गया जिससे तहरीक इंसाफ का शिराजा बिखर गया। फैसले से हमें पार्लिमानी सियासत से दूर कर दिया गया है। बहुत मेहरबानी आपका की, बहुत शुक्रिया, ये लतीफ़ खोसा साहब ने काजी फैसल साहब को कहा। काजी फैसल साहब ज्यादा जवाब ना दे सके, लेकिन उन्होंने कहा कि देखें जी, वजाहत करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि हम तो लेवल प्लेइंग फील्ड का फैसला दे सकते थे, हमने फैसला दिया, अब हम कोई हुकूमत तो नहीं है। कहने का मतलब यह था कि हम क्या करें, फिर हमने तो कह दिया था ना लेवल प्लेइंग फील्ड दें। अच्छा, अब इसमें भी जो लेवल प्लेइंग फील्ड वाला मामला था वो काजी फैसल साहब ने नहीं दिया था। काजी फैसल साहब के पास तो तौहीन अदालत में आए थे कि उस पर अमल दरामद करा जाए, और काजी फैसल साहब ने तहरीक इंसाफ को हरी झंडी दिखा दी थी और कहा था कि कोई इनिशियली कोई भी अहकाम जारी करने से इनकार कर दिया था और इसको लटकाते रहे केस को और यहां तक ले आए। तो और उस पर जो रिमार्क्स दिए वो सब आपके सामने है लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। और वो सफ़ा नंबर 12 जो है वो सुनना नहीं चाह रहे थे, वो सीडीज दिखाना चाह रहे थे, वीडियोस दिखाना चाह रहे थे, वो वीडियोस देखना नहीं चाह रहे थे, और जो शवाहिद पेश करना चाह रहे थे वो शवाहिद देखना नहीं चाह रहे थे। और उसके बाद काजी फैसल साहब जो है आज वो कह रहे हैं कि भाई हम क्या कर सकते हैं, हमने तो लेवल प्लेइंग फील्ड का फैसला दे दिया था। अब वो लेवल प्लेइंग फील्ड अगर नहीं मिली और तो हम क्या करें, हम कोई हुकूमत थोड़ा ही है। ये जनाब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का चीफ जस्टिस कह रहा है कि भाई हम कोई हुकूमत थोड़ा ही है, हमने तो फैसला दे दिया था, बाकी अल्लाह खैर सलाह। तो ये उन्होंने फरमाया। और वो आगे से फिर उन्होंने ये भी कहा कि भाई हमने फैसला दे दिया है बल्ले के निशान वाला, अब आपकी मर्जी, आपने तस्लीम करना है करें, नहीं करना ना करें। तो ये है काजी फैज ईसा साहब की सूरत हाल। आज दुरुस्त साबित हो गया कि शेर अफजल मरवत ठीक कह रहे थे और शेर अफजल मरवत को उस वक्त मना लिया गया था और वो भी गलत नहीं था। हिकमत का तकाजा यही था कि चलें, अभी सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, उम्मीद रखनी चाहिए थी काजी फैसल से कि शायद वो बल्ले के निशान के हवाले से कोई मुस्बत फैसला दे दें, लेकिन आज साबित हुआ कि उनसे ये तवक्को ही नहीं की जानी चाहिए थी। और काजी फैसल जो हैं वो तो ऐसा लगता है कि उस मंसूबे का हिस्सा थे जिसमें बल्ला था ही नहीं। जिस तरह से इलेक्शन कमीशन पार्टी बन गया, आज मुसरत अली साहबा ने बड़े अपना जो है वो क्या कहते हैं कि अपनी साख बहाल करने की कोशिश की, या क्या कहना चाहिए, मुझे मुनासिब अल्फाज नहीं मिल रहे। मुसरत अली साहबा ने जो है वो कहा कि इलेक्शन कमीशन एक जमात के पीछे क्यों भागे जा रहा है, उसको बाकी जमातें नजर नहीं आती। ये लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से वो कह रही हैं, फैसला आप क्या सुना रही हैं, जुबानी रिमार्क्स में आप उसको लेवल करने की कोशिश कर रही हैं, बराबर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो जो फैसला था असल में तो वो फैसला था, अब आप कुछ भी कहती रहे तो क्या फर्क पड़ता है। तो कह रही हैं कि जी इलेक्शन कमीशन एक जमात के पीछे क्यों पड़ गया, बाकी जमातें उसको नजर नहीं आती। तो ये उस वक्त नहीं पता था जब अली साहब आपने फैसला देना था, जब आपने फैसला देना था उस वक्त आपको ये बात नजर नहीं आई और उस वक्त तो आपने कह दिया बड़े आराम से कि जी ये बल्ले का निशान जो है वो ले लिया जाए इनसे। तो ये चल रहा है जी सुप्रीम कोर्ट में। अब आप देखें कि सेनेटर दिलावर ने भी एक चेयरमैन सेनेट को खत लिखा, फिर वो इलेक्शन कमीशन के पास गया है, कहा गया है कि अभी तक इंतखाबात मुलतवी क्यों नहीं हुए। यानी सेनेटर दिलावर ने चेयरमैन सेनेट को कहा कि हमने करारदाद पेश की थी और उसके नतीजे में ये मुलतवी हो जाने चाहिए थे, इंतखाबात अभी तक मुलतवी नहीं हुए, तो यकीनी बनाया जाए कि इंतखाबात मुलतवी हो जाए। तो इलेक्शन कमीशन अब चूंकि सारी चीजें ग्रैब कर चुका है, सारी चीजें उसकी मुट्ठी में हैं, उसको लगता है कि मैंने जूता, बकरी और ये जो हारमोनियम और बतख और इस भेड़ के निशान दिए हैं, इससे अब तहरीक इंसाफ का शिराजा तो बिखर ही गया है। 266 सीटें, जो 227 सीटें इनसे वैसे ही ले ली गई हैं।
تو اب جو ہے وہ تحریک انصاف تو حکومت بنا نہیں سکتی، تو الیکشن تو ہو ہی جانے چاہیے. تو الیکشن کمیشن نے انکار کر دیا ہے سینٹ کو اور کہا کہ جناب الیکشن ملتوی نہیں ہو سکتے. تو یہ تماشا چل رہا ہے ملک میں، کہیں سپریم کورٹ میں، کہیں الیکشن کمیشن میں، اور یہ تماشا جو ہے وہ اس ملک کو بھی بنا کے رکھ دیا گیا ہے، تماشا آئین و قانون کو بھی بنا کے رکھ دیا گیا ہے، اور اس تماشے کے پیچھے جو ہے وہ پوری قوم کو لگایا گیا ہے. اب آپ دیکھیں نا کہ مرتضیٰ سولنگی صاحب ایک تقریب میں گئے، اور مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہیں انہوں نے اس فیصلے کو صحیح قرار دیا. انہوں نے کہا کہ یہ بالکل ٹھیک فیصلہ ہے، اور جب انہوں نے کہا کہ یہ بالکل ٹھیک فیصلہ ہے تو جواب میں لوگوں نے جوک جوک کے نعرے لگائے، اور جو مرتضیٰ سولنگی صاحب ہیں ان کے لیے بات کرنا مشکل ہو گیا. یعنی کوئی شخص، اب حاضرین میں پی ٹی اے کے لوگ تو سارے نہیں بیٹھے ہوئے تھے نا، عام آدمی بھی اس فیصلے کو، اس کو ہضم کرنے کے قابل نہیں ہے. اور جو فرمایا مرتضیٰ سولنگی صاحب نے وہ ذرا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کیا کہا. جہاں تک کل رات کے فیصلے کا تعلق ہے، بہتر ہوگا کہ جو قانونی ماہرین ہیں وہ اس پینل میں ہوں اور قانونی طور پر اس پر گفتگو کریں. میرے خیال میں یہ بہت اچھا فیصلہ ہے. اس لیے بہتر فیصلہ ہے کہ ایک قانونی نظیر قائم ہو گئی ہے کہ اگر آپ جی مجھے بھی جوکس آتے ہیں. بات یہ ہے سن لیجئے اگر اب آپ دیکھیں مرتضیٰ سولنگی صاحب نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو سراہا، اور لوگوں نے جوک جوک کے نعرے لگائے، یا جوکر کے نعرے لگائے. ٹھیک سے سنائی نہیں دے رہا، کہیں لگ رہا ہے کہ جوک کہا جا رہا ہے، کہیں جوکر کہا جا رہا ہے. اور مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہے انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ جی جوک تو مجھے بھی سنانے آتے ہیں، جوک تو مجھے بھی بہت آتے ہیں. تو وہ آپ تو آلریڈی خیر جوک ہی سنا رہے تھے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بڑا زبردست ہے، آپ تو آلریڈی جوک سنا رہے ہیں. تو یہ نہ نگران حکومت امپارشل ہے، نہ الیکشن کمیشن امپارشل ہے، نہ سپریم کورٹ امپارشل ہے. نگران حکومت کی خواہش بھی یہ تھی کہ تبلے کا نشان نہ ہو. مرتضیٰ سولنگی صاحب بھی بغض میں بھرے بیٹھے ہیں. مرتضیٰ سولنگی صاحب بھی تحریک انصاف کے ساتھ جو اناد رکھتے ہیں، جو بغض رکھتے ہیں، وہ سب کو معلوم ہے پہلے سے، اور یہی ان کی کوالیفیکیشن ہے. ان کو وزیر اطلاعات لگایا ہی اس وجہ سے گیا ہے، ادروائز ان کی کیا کوالیفیکیشن تھی کہ ان کو اس عہدے کے لیے منتخب کیا جاتا. اور وہ بھی بغض کے بھرے بیٹھے ہیں. اور اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کی بھی حالت یہی ہے، اور قاضی فیصل صاحب کی بھی حالت یہی ہے. وہ ٹھیک کہا تھا کل حامد بھی نے کہ قاضی فیصل نے فیصلہ نہیں سنایا، بدلہ لیا ہے. تو قاضی فیصل صاحب بڑے مطمئن ہیں آج بھی. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے، اگر آپ کو فیصلہ نہیں ماننا تو نہ مانے، میں نے تو دے دیا، میں نے تو تحریک انصاف کو الیکشن سے آؤٹ کر دیا، میرا مقصد حل ہو گیا. اب آپ جا کے دیوار میں ٹکرے ماریں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اچھا جی، آخر میں چلیں، یہ تو اب زندگی کے دھندے تو چلتے ہی رہیں گے. ہم نے ایک ٹریول کو ملتوی کیا تھا الیکشن کے لیے، اور الیکشن جیسے ہو رہے ہیں آپ کو پتہ ہی چل گیا ہے. تو بہرحال 11 فروری سے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آخری 5 دن رجسٹریشن کروانے کے لیے میں ٹریول بار کے ساتھ ٹریول کر رہا ہوں. اور جو اس میں 4 ملکوں کا ٹور ہے، 11 فروری سے یہ جا رہا ہے. الیکشن کے فوراً بعد ہم نے رکھ لیا تھا کہ چلیں الیکشن گزر جائیں گے. تو اس کے لیے جو لوگ، کافی سارے لوگوں نے اس میں رجسٹریشن کروائی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑا ایکسائٹنگ قسم کا جو ہے وہ ایک ٹور ہوگا، اور بڑا مزہ آئے گا اس میں. ایک لرننگ بھی ہوگی اور انجوائمنٹ بھی ہوگی. اور آپ جو ہے وہ اس میں بھی اپنی فیملی کے ساتھ ٹریول کر رہا ہوں. اگر آپ فیملی کے ساتھ کرنا چاہیں یا دوستوں کے ساتھ کرنا چاہیں تو آپ بھی اس میں ٹریول کر سکتے ہیں. تو رجسٹریشن 5 دن میرا خیال رہ گئے ہیں. مجھے انہوں نے بتایا تھا، ٹریول بار کے جو میاں قاسم صاحب ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ 5 دن مزید ہیں رجسٹریشن کے لیے، وہ کروا دیں تاکہ اس کے بعد پھر ڈاکومنٹیشن کا عمل سٹارٹ ہو جائے. تو یہ میسج میں پھر آپ کے ساتھ اٹیچ کر رہا ہوں. جو لوگ ٹریول کرنا چاہتے ہیں وہ اس کو ذرا دیکھ لیں، اور اس کے بعد پھر آپ اپنا مائنڈ بنا کر جو بھی اس پہ عمل کرنا چاہیں وہ کر لیجئے. السلام علیکم جی، میں اسد اللہ خان ہوں. 4 ملکوں کا یہ ٹرپ ہے، تھائی لینڈ، ملیشیا، سنگاپور اور سری لنکا. 10 دن کا یہ ٹرپ ہے، 10 یا 11 دن کا یہ ٹرپ ہے. آپ لوگ جو مجھے جوائن کرنا چاہتے ہیں، میں اس ٹرپ پہ جا رہا ہوں اسی گروپ کے ساتھ. اگر آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اتنی مصروفیت کے دور میں کچھ وقت ضرور اپنی ٹریولنگ کے لیے نکالنا چاہیے، اور اپنے جو آپ پیسے کماتے ہیں اس میں سے ضرور کچھ نہ کچھ پیسے اپنی ٹریولنگ پہ خرچ کرنے چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ سب سے زیادہ جو ہے اس کی لرننگ ہوتی ہے ٹریولنگ سے، زیادہ لوگوں سے ملنے سے، مختلف طرح کے کلچرز دیکھنے سے، اور کتابیں پڑھنے سے. تو کسی نئے شخص سے ملنا ایک کتاب پڑھنے کے مترادف ہے، کسی ایک نئے ملک میں جانا کئی کتابیں پڑھنے کے مترادف ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے میں بھی اپنی مصروفیت میں سے وقت نکال رہا ہوں، آپ کو بھی اپنی مصروفیت میں سے وقت نکالنا چاہیے. تو اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ اس نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں.